جی नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आपको ये बताएं कि जामिया NAD की बासलाहियत तालिबात ने बहुत ही ज़बरदस्त एक शानदार जो है वो एक ये समझ लीजिए गैजेट निकाला है जो पाँव और टांगों की सेहत को जांचने के लिए है। तो ये स्मार्ट शूज़ क्या हैं, इसके हवाले से जानेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सर इंजीनियर मोहम्मद अली अख्तर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। और साथ में स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं जिन्होंने ये जो पूरी रिसर्च के साथ स्मार्ट शूज़ बनाए हैं, इसके हवाले से बात भी करेंगे। हमारे साथ हैं वदीका राजपाल। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? कैसे आप? ठीक ठाक हैं? हमारे साथ हैं जवेरिया जावेद, ताबिया काशिफ एंड फाकिया नदीम। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का भी। बढ़िया, आप लोग टैलेंटेड ख़वातीन हो और माशाल्लाह से आप लोगों ने मिलकर जो है ये बहुत ही ज़बरदस्त गैजेट निकाला है, तो हम इसके हवाले से जानेंगे। सबसे पहले सर ये बताएं, कौन बताएगा इनमें से? वैसे तो ये चारों ही माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड हैं। यू कुड चलिए फिर वदीका से पहले पूछ लेते हैं। जी वदीका। जी देखिए, स्मार्ट शू बेसिकली ये है कि आपके जो वॉकिंग पैटर्न्स हैं, हम इसे गेट एनालिसिस कहते हैं। मेडिकल टर्म में गेट का मतलब होता है आपके चलने का अंदाज़। तो जिस तरीके से लोग चल रहे हैं उसमें जब वो 30 to 35 की एज में आते हैं तो उनको कुछ बीमारियां होती हैं, इंजरीज होती हैं, जिसमें आपके पास पार्किंसन डिजीज़ है, डेमेंशिया वगैरह है, और फिर आपका चलने का अंदाज़ अगर गलत है तो आप आगे जाके बहुत ही डिफरेंट एंगल्स और डायरेक्शन में चलते हैं। फ्लैट फुट वालों का भी कुछ होता है? फ्लैट फुट वालों का भी अक्सर प्रॉब्लम आ जाता है। बिल्कुल, फ्लैट या बहुत ज़्यादा वेट वाले लोग हैं, उन लोग के भी चलने में पैटर्न असल में जो इसमें प्रेडिक्शन हो रही है ना कि आपका नॉर्मल गेट है या आप सही चल रहे हैं, वो इसी के बेसिस पे हो रही है कि आपका जेंडर, हाइट और वेट स्पेसिफिकली क्या है। तो वो फ्लैट फुट के बारे में भी यही है, क्योंकि फ्लैट फुट का चलना और दूसरों का डिफर करता है। तो अब इसमें यह है कि आप इसको पहन के 1.5 मिनट की वॉक करेंगे तो आपका जितना भी सेंसर्स से डाटा है, हमारे जो सेंसर्स लगे हुए हैं उनसे आपका सारा का सारा डाटा, 4 पैरामीटर्स हैं, स्ट्राइड लेंथ, स्ट्राइड वेलोसिटी, केडेंस है, आपका फुट काउंट और आपका फुट एंगल है, वो सब आपको वायरलेसली वाईफाई के थ्रू सब कुछ वेबसाइट पे दिखेगा। इस वक्त पाकिस्तान में यह है कि गेट एनालिसिस जो लेबोरेटरीज में हो रही है ना, वहाँ 2 से 3 दिन रिपोर्ट जनरेट होने में लगते हैं। पेशेंट यहाँ से जाए, लेबोरेटरी में जाए, और फिर वो आने जाने का टाइम, ये टाइम कन्वीनियंट है। घर पे आप इसको लें, आपके पास ब्लड प्रेशर की मशीन घर पे है, थर्मोमीटर, इसी तरह इसको भी रखें, आप अपनी एनालिसिस घर पे कर सकते हैं। डायरेक्टली सब कुछ आपको वेबसाइट पोर्टल पे नजर आ रहा होगा। अच्छा, तो वो टाइम कन्वीनियंट है, इजीली आपको सब कुछ है। अच्छा, इससे फायदा क्या क्या होगा हम जानते हैं जी, आप में से कौन बताएगा? फाकिया बता दें। जी, तो सबसे पहले तो ये कि जो है हमारे जो है मेडिकल इंडस्ट्री वगैरह जो है वहाँ पे इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है। बेसिकली पाकिस्तान में लेबॉर्ट्रीज़ हैं लेकिन वो बहुत टाइम टेकिंग है। वहाँ पे आपको जाना पड़ता है, कैमरा ऑब्जर्वेशन के अंडर बहुत दिन तक वो आपको वॉक कराते हैं, फिर रिपोर्ट जनरेशन में भी बहुत टाइम लगता है। तो ये जो है ये टाइम टेकिंग नहीं है। आपने चलना है, 90 सेकेंड्स वॉक करनी है, सेम टाइम जो है आपका सारा डेटा वेबसाइट पर आएगा, आपने एक बटन पे क्लिक करना है और आपके पास रिजल्ट आ जाएंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि वैसे भी एक जनरली भी कि एक तो एक टाइम कंज्यूमिंग हो गया, टाइम आपका जो है बहुत ज़्यादा सेव हो जाएगा, साथ साथ ये कि आप चलने के जो पैटर्न होता है उसके बारे में फिर ये हो जाएगा लोगों के लिए, आम लोगों के लिए भी आसानी हो जाएगी कि वो आके जो है, जैसे मुझे अगर हल्का सा कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो फौरी तौर से मैं आकर जो है इससे पता चल सकेगा। तो ये क्या मॉनेटरी वाइज भी थोड़ा सा क्या ये सफिशेंट होगा, बेहतर होगा? जी बिल्कुल। देखें, ये सिर्फ एक प्रिवेंटिव टूल नहीं है। ये आपको सिर्फ ये नहीं बताएगा कि आपके गेट में कोई मसला है, या आपकी पूरी प्रोग्रेस भी रिकॉर्ड करेगा। और अगर आप रिहैब की तरफ जाएंगे, जैसे अगर आपका कोई मसला डिटेक्ट हो जाता है तो वो जो पूरी प्रोग्रेस ट्रैकिंग है वो भी हमारे स्मार्ट शू की हेल्प से जो है आप पता लगा सकेंगे, क्योंकि इसमें रिपोर्ट्स जनरेट हो रही हैं। अब नहीं, मैंने कहा जल्दी रिपोर्ट की वजह से क्या पैसे भी कम हो जाएंगे या नहीं? जी बिल्कुल। आप देखें अभी लेबॉर्ट्रीज़ में, क्योंकि ये अगर हम पूरे पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान की भी सिर्फ कुछ सिटीज़ हैं जहाँ पे लेबॉर्ट्रीज़ मौजूद है। अच्छा। ये हर शहर में नहीं है, हर जगह नहीं है, तो लोगों को इतनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी नहीं है इसकी। तो हम ये चाहते हैं कि ये स्मार्ट शूज़, जिस तरह अभी वेदिका ने बोला कि हमारे पास घर में ब्लड प्रेशर की मशीन्स मौजूद होती हैं, थर्मोमीटर्स होते हैं, तो अगर किसी को बीपी का मसला है, किसी को अपने हार्ट का मसला है, तो वो फटाफट अपने घर पे ही अपना टेस्ट करा लेते हैं, उनको अलग से डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता। तो हम भी बिल्कुल इसी तरह चाहते हैं कि गेट एनालिसिस भी लोगों के लिए इतना ज़्यादा फीजिबल हो जाए कि वो घर बैठे बैठे ही अपनी डिटेक्शन कर लें, और अगर उनको फिर एक बार ये चीज़ वेरीफाई हो जाए कि जी हमारे चलने में कोई मसला है, तो फिर वो डॉक्टर से भी कंसल्ट कर लें। अच्छा, ये तो बहुत अच्छा होगा। अच्छा, फिर हम जानेंगे कि आखिर इसकी ज़रूरत क्यों होती है ये भी, और इसका इलाज फिर कैसे हो सकता है। इसके बाद वदीका क्या बताइए, कैसे हो सकता है इसका इलाज, और
یہ تو خیر ایک کوشچن، ایک میں آپ سے وہ کوشچن کر رہی ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ آخر جو ہے نا یہ شوز کس لیے کام آئے گا، پھر اس کے بعد علاج بھی اس کا کیسے ممکن ہو سکتا ہے. بالکل بالکل. علاج کے حوالے سے ہمارا شوز اس وقت آپ کو تو جنرلی بتائے گا کہ نارمل ہے. یہ تو اس نے بتا دیا، ڈیٹیکٹ کر دیا. اب اس کے بعد یہ ہے کہ اگر جن لوگوں جو پیشنٹس ہیں ایکچوئل میں جن کو یہ مسئلہ ہے ان کو ریہیبلیٹیشن کرنی پڑتی ہے. یعنی آپ کا چلنے کا انداز ظاہر ہے ایک دن میں تو صحیح نہیں ہوگا، آپ کو روز یہ شوز پہن کے چلنا ہے اور وہ شوز آپ کو بتائے گا کہ آج آپ نے اینگل اتنا امپروو کیا، آج اتنا امپروو کیا. اس طرح کرتے کرتے جب آپ روز فزیو تھراپسٹ کے لیے بڑا آسانی ہو جائے گی کہ وہ یہ شوز پہنا کے جو واکنگ فزیو تھراپی ہوتی ہے یا فزیو تھراپی کے بعد بھی اگر وہ واک کراتے ہیں تو ان کو پتہ چلے گا کہ آج ڈفرنس پوسٹ آیا ہے. سرجری ریکوری ہوتی ہے یہ اس میں بھی آپ کے پاس استعمال ہوتا ہے، اس میں یہ سب سے زیادہ بینیفیشل ہے. اور پلس یہ کہ ڈاکٹرز اس کو کلینک میں فزیو تھراپسٹ یوز کر سکتے ہیں. پیشنٹس کو وہ بلائیں وہیں پہ ان کو چلا کے 90 سیکنڈز میں سب سارا ڈیٹا ان کے پاس آ جائے، ان کو ٹریٹمنٹ بھی وہ دے سکتے ہیں وہاں پہ. تو یہ والی چیز ہے کہ لیبارٹریز سے وہ بچ جائیں گے کہ 2-3 دن تقریباً ہر ایسا کلینک جہاں پر ضرورت ہوتی ہے کہ پتہ چلے کہ واکنگ آپ کے سٹائل کیسا ہے، واکنگ صحیح ہے. اگر تھوڑی کئی لوگوں کو نروس کی پرابلم ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کی واکنگ سلو ہو جاتی ہے، کئی لوگوں کو چکر آتے ہیں اس کی وجہ سے ان کی واکنگ کا پرابلم ہو سکتا ہے. تو ہر چیز جو ہے وہ بہت زیادہ اس سے ڈیٹیکٹ ہونے کے بعد یہ پتہ چل سکتی ہے کہ پرابلم کیا ہے اور کہ کس طرح سے کیور بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ ڈیٹیلز آ جائیں گے تو نیچرلی کیور ہونے میں یہ فائدہ ہوگا. اچھا اب یہ بتائیے گا کہ آپ لوگ کو یہ شوز بنانے میں کتنا ٹائم لگا اور سر نے آپ لوگوں کی اسٹوڈنٹس کی کتنی ہیلپ کی، ذرا بتائیے گا. بالکل. دیکھیں ہمیں جو ٹائم لگا ہے وہ اس کو 1 سال لگا ہے 2 سیمسٹرز کے حوالے سے بنانے میں. اور سر کا تو اتنا اس میں انپٹ ہے، ظاہر ہے سر کی گائیڈنس تھی اور آئیڈیا یہ ہمارے سپروائزر جو ہیں سر سید عباس علی جو یا نہیں ہے ان کے ساتھ تھا. انہوں نے ان کے تھرو اور سر علی کے تھرو یہ ہمیں آئیڈیا ملا ہے. اور سر کی تھرو آؤٹ جرنی جو ہمارے ساتھ گائیڈنس رہی ہے، انہوں نے جتنا ہمیں ہیلپ کیا ہے، ریسرچرز وغیرہ ریسرچ کرنے میں ہمیں ہیلپ کی، ڈیٹا کلیکشن میں ہمیں ہیلپ کی. تو اوبیسلی ان کے بغیر تو یہ پروجیکٹ ممکن ہی نہیں تھا. بالکل. سر علی یہ بتائیے گا، ماشاءاللہ سے میں کہوں گی کہ خواتین جو ہیں انہوں نے اس پہ کام کیا ہے اور یہ ٹیم آپ نے خود سلیکٹ کی تھی. اینڈ یو تھنک سو کہ خواتین زیادہ انٹیلیجنٹ ہیں اس لیے سلیکٹ کی آپ نے یہ ٹیم؟ ویسے تو نو ڈاؤٹ. اب میں سب سے پہلے تو میں NAD یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی ایڈمنسٹریشن کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک چینلائزیشن کی اور اس کے بعد کمپیوٹر انفارمیشن سسٹم ڈپارٹمنٹ جنہوں نے ان اسٹوڈنٹس کو یہ اپارچونیٹی دی FIP کی طرف ان کو ریموٹ کیا. اور پھر اس کے بعد ڈاکٹر عباس اور ان کی ٹیم نے کافی سپورٹ کرتے ہوئے اور چینلائزیشن کرتے ہوئے ان کو یہاں تک لے کر آئے. اس کے بعد آپ کا کویشچن جو اس خاص طور پہ میں یہاں پہ ہائی لائٹ کروں گا کیونکہ NAD یونیورسٹی میں جو وومن امپاورمنٹ ہے، یونیورسٹی کی میں بات کروں گا، وہاں پہ فیمیل اسٹوڈنٹس کو بھی کافی امپاور کیا جا رہا ہے. ویسے بوائز تو ہمارے ماشاء اللہ پرفارم کر ہی رہے ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں ڈفرینٹ جگہوں پہ. NAD کے اندر یہ انوائرمنٹ ہے، آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ خاص طور پہ فیمیل فیکلٹی اینڈ اسٹوڈنٹس کو کافی گرومنگ کا چانس ملتا ہے. اور پیرنٹس کو یہ میسج جا رہا ہے اس پروگرام سے، GTV کے مارننگ شوز ہے. دیکھیں مارننگ شوز جو ہیں وہ ہماری پبلک کو اویئرنیس کے لیے سب سے بیسٹ ہے. اب یہ سوچیں کہ مارننگ میں آپ ٹیکنالوجی کی بات کر رہے ہیں تو ہماری جو یوتھ ہے، جو ہماری جنریشن ہے یا جو ہماری خواتین ہیں جو گھر کی، وہ دیکھ رہی ہوں گی. وومن امپاورمنٹ کی ابھی بات کی تو وہ کتنا موٹیویٹ ہو رہی ہوں گی کہ یہ اسٹوڈنٹس اس وقت انڈسٹری میں جا رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے گھروں میں یہ کانسیپٹ ہوتا ہے کہ فیمیل وہ ڈو واٹ ان دا یونیورسٹی، وہ ڈو واٹ ان دا جاب. تو آپ سوچیں وومن امپاورمنٹ کا سب سے پازیٹیو برائٹ سائڈ میں GTV کو سیلیوٹ کروں اور آپ کی ٹیم کو کہ وہ اس مارننگ شو سے بھیج رہے ہیں. اور وہ کس طرح بھیج رہے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں ان بچوں نے جو کام کیا ہے، نہ صرف یہ بلکہ یہ اسٹوڈنٹس آن لائن ان کے پاس بہت ساری اپارچونیٹیز اوپن ہو گئی ہیں. تو NAD کے جو ڈفرینٹ میں یہاں پہ کہوں گا کہ اس میں سب سے بڑا جو NAD کی ECE فیکلٹی ہے اس کا بہت پازیٹیو رول ہے، اس کو کریڈٹ جاتا ہے. اور NAD یونیورسٹی کی ایڈمنسٹریشن کو بھی کریڈٹ جاتا ہے اور ان اسٹوڈنٹس سارے اسٹوڈنٹس کو، کیونکہ ان کو کافی اپریشیٹ کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس جب ان کو دیکھ رہے ہیں. اور وہ بھی کوشش کریں گے ڈیفینیٹلی کہ وہ مزید سے مزید بہتر سے بہتر پروجیکٹ. آج آپ لوگ آئے ہو ٹیلی ویژن پر، آپ لوگوں نے جو ہے اسپیشلی بتایا اپنے حوالے سے، آپ لوگ ایک فیملی ممبرز دیکھ رہے ہوں گے، والدین دیکھ رہے ہوں گے، تو وہ یہ ایک ان کو ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے گھر کے ہماری بچیاں جب آگے بڑھ سکتی ہیں تو آپ یہ سوچیں کہ اور کتنی خواتین اس وقت ڈفرینٹ فیلڈس میں ہوگی وہ بھی اپنا جو ہے لوہا منوا سکتی ہیں. تھینک یو سو مچ. آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ کا بھی بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی اب جائیں گے بریک کی جانب. بریک اپ پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہے گا.